अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। टुडेज़ क्लास तख्ती नंबर 12 मश्क सुकून ज़ज़म। जिस हुरूफ पर ज़ज़म हो उसको पिछले वाले हुरूफ से मिलाकर पढ़ें। जज़म वाले हुरूफ को साकिन कहते हैं। हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। देखिए जज़म किसे बोलते हैं? गोल आयत रहता ना, गोल निशान। गोल निशान बोले तो ये गोल है, ये गोल निशान। ओके, ये गोल निशान में आधा निशान, इसको जज़म बोलते। जज़म भी बोलते, इसको साकिन भी बोलते। अब ये लेसन में क्या पढ़ते हैं? हमें खैदा आया सो हमज़ा। हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। चलिए सबक शुरू करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तजरी तक़वा युग्नी नुशिरत रुफ़िअत यंक़लिबु लैसा हुशिरत यअलमु सुत्विहत युवस्विसु युस्क़ौन वअल्क़त अफ़ला यअलमु इज़ा बुअसिर फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा वतक़वाहा अलम नशरह लक सदरक हल अताक फलहुम अजरुन गैरु ममनूनिन इक़रा युतून जना यअमुरून। अब हमें रवानी देखें। हिज्जे और इसका इज़रा दो भी एक साथ देखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। जो तख्ती हम पढ़ते हैं वो जज़म हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। वो किधर आया? नीचे आया, देखो नीचे। इक़रा युतून जिना यअमुरून। या के बाजू हमज़ा ये साकिना आकर है, उसको झटके के साथ पढ़ना है। वो क़ायदा आप इधर आया। हिज्जा और इज़रा देखेंगे, सुनिए। ताजीम ज़बर तज, रो या ज़ेरी तजरी। ता पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। जीम पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। जीम पर ज़ज़म आकर है, खलखला होगा। रॉ पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या साकिन से पहले ज़ेर आकर है, या ये मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। तजरी तक़वा, ताक़ाफ ज़बर तक़, वाव खड़ा ज़बर वा, तक़वा। ता पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। क़ाफ पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। क़ाफ पर ज़ज़म आकर है, खलखला होगा। वाव पर खड़ा ज़बर बराबर है अलिफ़ मद्दा के, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। तक़वा युग्नी, या गैन पेश युग, नून या ज़ेरनी युग्नी। या पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। गैन पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नून पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या साकिन से पहले ज़ेर आकर है, या ये मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। युग्नी नुशिरत, नून पेश नु, शीन ज़ेर शी, नुशी रो ता ज़बर रत, नुशिरत।
नून पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, शीन पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, रॉ पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे। रॉ पर ज़बर पेश आया तो वो पुर करके पढ़ेंगे, हमेशा के लिए पुर करके पढ़ेंगे। रॉ के भी खैदे आगे लेसन में आपको आता, रॉय साकिना आता, रॉय मुशद्ददा उसके बारे में भी आपको आता। रॉ पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, ता पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नुशिरत, रुफिअत, रॉ पेश रू, फा ज़ेर फी, रूफी, आइन ता ज़बर अत, रुफिअत। रॉ पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, फा पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, आइन पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, ता पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। रुफिअत, जो थकती में देकर है, ज़ज़म आया तो पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे, वो आपको यहाँ कंप्लीट होगा। फिर लास्ट में हमज़ा या साकिना पढ़ने में झटका होता है, वो ये लास्ट में आता, वो आपको समझ में आने के लिए। जो जज़म वाले हरफ को पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ते हैं, ये पूरा भी हमज़ा या साकिना पढ़ने में झटका होता है। इधर यंक़लिबु, या नून ज़बर यं, या नून ज़बर यन, क़ाफ ज़बर क़, यंक़, लाम ज़ेर ली, यंक़ली, बा पेश बु, यंक़लिबु। या पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, नून पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, नून साकिन होगा, नून साकिन के बाद हुर्फ़ इख़्फ़ा में से क़ाफ आकर है, नून के आवाज़ को नाक में छुपाकर पढ़ेंगे। इख़्फ़ा का मिक़दार 1 अलिफ का बराबर है। क़ाफ पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, लाम पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, बा पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे। यंक़लिबु, लैसा, लाम या ज़बर लै, सीन ज़बर सा, लैसा। लाम पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, या साकिन से पहले ज़बर आकर है, या ये लीन होगा, नरम आवाज़ के साथ जल्द पढ़ेंगे। सीन पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे। हा पेश हु, शीन ज़ेर शी, हुशी, रॉ ता ज़बर रत, हुशिरत। हा पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, शीन पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, रॉ पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, ता पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। हुशिरत, या लामु, या आइन ज़बर या, लाम ज़बर ला, या ला, मीम पेश मु, या लामु। या पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, आइन पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे, लाम पर ज़बर आकर है, ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, मीम पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे। या लामु, सुत्विहत, सीन पेश सु, त्वा ज़ेर त्वी, सुत्वी, हाता ज़बर हत, सुत्विहत। सीन पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, त्वा पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, हा पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, ता पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। सुत्विहत, युवस्विसु, या पेश यु, वाव सीन ज़बर वस, युवस, वाव ज़ेर वी, युवस्वी, सीन पेश सु, युवस्विसु। या पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, वाव पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, सीन पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे, वाव पर ज़ेर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, सीन पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे। युवस्विसु, युस्क़ौना, यासीन पेश युस, क़ाफ वाव पेश क़ौ, युस्क़ौ, नून ज़बरना, युस्क़ौना। या पर पेश की हरकत है जल्द पढ़ेंगे, सीन पर ज़ज़म आकर है पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे, क़ाफ पर ज़बर की हरकत है जल्द पढ़ेंगे,
واو ساکن سے پہلے زبر آ کر ہے واو لین ہوگا، نرم آواز کے ساتھ جلد پڑھیں گے. نون پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. یسقون، واو زبر و، حمزہ لام زبر ال و ال، قاف تا زبر قط و القط. واو پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. لام پر ززم آ کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. قاف پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. تا پر ززم آ کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. وَأَلْقَتْ، أَفَلَا يَعْلَمُ، حمزہ زبر أ، فا زبر فا، أفا، لام ألف زبر لا، أفلا، یا عین زبر یا، أفلا یا، لام زبر لا، یا لا، میم پیش مو، أفلا یعلم. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. فا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. لام پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہوا الف مدہ ہوگا، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. یا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. عین پر ززما کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. لام پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. میم پر پیش کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. افلا یعلم اذا بعثر، حمزہ زیر ای، زال الف زبر زا، اذا، با عین پیش با، سی سا زیر سی، با سی، را زبر را، با سی را، اذا بعثر. حمزہ پر زیر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. زال پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. با پر پیش کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. عین پر ززما کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. سا پر زیر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. رو پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. اذا بعثر، فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها، فا زبر فا، حمزہ لام زبر ال، فأل، ها زبر ها، فألها، میم زبر ما، فألهم، ها الف زبر ها، فألهمها. فا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. لام پر ززم آ کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. ہا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. میم پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. ہا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. فألهمها فجورها، فا پیش فو، جیم واو پیش جو، فجو، را زبر را، فجور، ها الف زبر ها، فجورها. فا پر پیش کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. جیم پر پیش کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. واو ساکن سے پہلے پیش آ کر ہے، واو مدہ ہوگا، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. رو پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. ہا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. فجورها وتقواها، واو زبر و، تا قاف زبر تق، وتق، واو کھڑا زبر وا، وتقوا، ہا الف زبر ہا، وتقواها. واو پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. تا پر زبر کی حرکت ہے، جلد پڑھیں گے. قاف پر ززم آ کر ہے، پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. قاف پر ززم آ کر ہے، خلخلا ہوگا. واو پر کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے.
ہاں پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. وَتَقْوَاهَا أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ. حمزہ زبر أ. لام میم زبر لم علم. نون شین زبر نش علم نش. را ہا زبر رہ نشرح. لام زبر لا. کاف زبر کا لک. صاد دال زبر سود. را زبر ر سود ر. کاف زبر کا سود ر کا. ألم نشرح لك صدرك. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. لام پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. میم پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. میم پر جزم آ کر ہے وہ میم ساکن ہوگا. آگے لیسنس میں آپ کو میم ساکن کا قاعدے بھی آتے، وہ لیسن میں ہم پڑھیں گے. بس آپ اتنا سمجھو میم پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. نون پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. شین پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. رو پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. ہا پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. لام پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. کاف پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. صاد پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. دال پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. دال پر جزم آ کر ہے خلخلا ہوگا. رو پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. کاف پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. ألم نشرح لك صدرك. هل أتاك. ها لام زبر هل. حمزہ زبر أ. هل أ. تا کھڑا زبر تا. أتا. قاف زبر کا. أتاك. ہا پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. لام پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. تا پر کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. کاف پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. هل أتاك. فلهم أجر غير ممنون. فا زبر فا. لام زبر لا. فلا. حامیم پیش ہم. فلہم. حمزہ جیم زبر اج. را دو پیش رن. اجرن. غین یا زبر غی. را پیش رو. غیر. میم زبر مم. نون واو پیش نو. ممنون. نون دو زیر نن. ممنون. فلهم أجر غير ممنون. يقرأ. حمزة قاف زیر اقل. را حمزہ زبر ر. اقرأ. حمزہ پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. قاف پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. قاف پر جزم آ کر ہے خلخلا ہوگا. رو پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. حمزہ پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. حمزہ پر جزم آ کر ہے حمزہ یہ ساکینہ ہوگا. حمزہ یہ ساکینہ پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے. یقرأ. یؤتون. یا حمزہ پیش یو. تا واو پیش تو. یؤتو. نون زبرنا. یؤتون. یا پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. حمزہ پر جزم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. حمزہ پر جزم آ کر ہے حمزہ یہ ساکینہ ہوگا. حمزہ یہ ساکینہ پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے. تا پر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. وہ ساکن سے پہلے پیش آ کر ہے واو مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے.
नून पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। यु तूना, ज ना, जीम हमजा ज़ेर ज, नून अलिफ ज़बर ना, ज ना। जीम पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। हमज़ा पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। हमज़ा पर ज़ज़म आकर है, हमज़ा ये साकिना होगा। हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। नून पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हुआ अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। ज ना, या मुरूना, या हमज़ा ज़बर या, मीम पेश मु, या मु, वाव पेश रू, या मुरू, नून ज़बरना, या मुरूना। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। हमज़ा पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। हमज़ा पर ज़ज़म आकर है, हमज़ा ये साकिना होगा। हमज़ा ये साकिना पढ़ने में झटका होता है। मीम पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। रो पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। वो साकिन से पहले पेश आकर है, वावे मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। नून पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या मुरूना। अल्हम्दुलिल्लाह, तख्ती 12 कंप्लीट हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दुआ पढ़ लीजिए। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुआ अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।